बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खुशामदीद कहते हैं। और आज के एपिसोड 53 का आगाज़ करते हैं, जिसमें नबूवत का 5वां, 6वां, 7वां और 8वां साल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र का बताएंगे। जब 48वां साल चल रहा था तो नबीयत का 5वां, 6वां, 7वां, 8 साल तारीख की रोशनी में कैसे गुजरा। नाज़रीन इकराम, ये वो दौर था जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास उम्र फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए दुआ फरमाई थी कि वो बाशरफ़ इस्लाम ले आएँ, और वो कबूल हुई थी, जिससे इस्लाम काफ़ी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मजबूत हुए और वो तबलीग का काम एलानिया तौर पर कर सकते थे। पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया कि तकलीफ़ों की वजह से, कुफार की सख्तियों की वजह से हिजरत हबशा के लिए हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबियों से मशवरा किया और ये अमल पैना किया कि इन पहलुओं के पेश नज़र आखिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को मशवरा दिया कि वो हबशा को हिजरत कर जाएँ। इस हिदायत के तहत नबूवत के 5वें साल रजब के महीने में मुसलमानों के चंद घरानों ने खुफिया तौर पर मक्का से हबशा जाने के लिए कमर बांध ली। हिजरत के लिए तरतीब के मुताबिक एक वक्त मुकर्रर पर सब लोग एक एक दो दो की तादाद में मक्का से निकलेंगे और किसी दूर दराज जगह पर जमा होंगे ताकि अहले मक्का ऐन वक्त पर चौंका न सके। महाजिन में से उमर बिन रबिया और उनकी अहलिया समेत बहुत से लोग थे, जो उसकी तादाद तकरीबन 19 के लगभग थी, जिसमें 11 मर्द थे और 4 खवातीन थीं। कुछ खवातीन पैदल, कुछ ऊँटों पर मक्का से सवार हुए रवाना हुए और बेअहमर के साहिल पर जा पहुँचे। खुशकिस्मती से 2 तिजारती कश्तियाँ हबशा जाने के लिए तैयार थीं। उन्होंने 10 दीनार किराया लेकर उन्हें सवार कर दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बेटी रुकिया और दामाद उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की भी काफ़ी फ़िक्र थी, जो इन्हीं जाने वालों में शामिल थे। लेकिन एक दिन किसी सहाबी ने उनको खैरियत की इत्तला दी, जिसकी उनके दिल को ठंडक पहुँची। इस दौरान पीछे रह जाने वाले सहाबा कफ़ार मक्का के मज़ालिम की शिद्दत बढ़ती चली गई, क्योंकि उनको पता था कि वो लोग तो चले गए, वहाँ खैर और आफियत से रह रहे हैं, अब इनकी ज़िंदगी दो हाल बनाना पड़ेगी। मुकाबले में सहाबा कराम ने भी सब्र तहम्मुल की हद कर दी। वो चाहे तो बाज़ मौक़ा पर जवाबी हाथ उठा सकते थे, मगर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें रोक रखा था। आखिर अब्दुर्रहमान बिन औफ जैसे अजीम साहबी एक दिन कह उठे, अल्लाह के रसूल, हम मुशरिक थे तो इज़्ज़तदार थे, ईमान लाए तो बेबस और मस्कीन हो गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे दरगुजर करने का हुक्म है, इसलिए लड़ाई मत करना। इसके पीछे हिकमत यही थी कि इस कम ताकत के साथ 2-4 वक्ती कार्रवाइयाँ तो हो सकती थी, मगर गलबा मुमकिन न था। इसका नतीजा दुश्मन के अशकाल और अपने मसाइब में इजाफा के सिवा कुछ भी न था। ये तारीख़ का इस्लाम का वो दौर था जब इस्लाम के नाम लेवा कम थे। अभी तक ये दीन कसरत के आलम में था, मगर अल्लाह ने अपने दीन के मददगार पैदा करने का फ़ैसला कर लिया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हमज़ा अब्दुल मुत्तलिब 44-45 साल के शहज़ोर जवान और ज़बरदस्त याबाहाना औसाफ के मालिक थे। ना सिर्फ इस्लाम ले आए, बल्कि कबूल इस्लाम के बाद एक दिन अबू जहल ने सफ़ा पहाड़ पर सब शहरियों के सामने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुरी तरह तौहीन की और गालियाँ दी। एक इंतहाई शरीफ आदमी की सरेआम बेइज्जती का ये मंजर इतना बदनाक था कि खुद देखने वाले भी अपने दिलों में दर्द की ठेसें महफूज करने बगैर न रह सके। हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब इस दिन अपने मशगलों के मुताबिक शिकार और तीरंदाजी करके वापस आ रहे थे। रास्ते में एक और औरत ने उन्हें देखा तो कह उठी, अबू अमारा, आज तो अबू जहल ने तुम्हारे भतीजे को बहुत ही तकलीफ पहुंचाई, गालियाँ दी और बहुत कुछ कहा। ये सुनते ही हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब बेताब होकर अबू जहल की तलाश में निकले। देखा कि वो सफ़ा मरवा के दरमियान कुरैशी महफिल में बैठा हुआ है। आपने जाते ही अपने कमान कांधे से उतारी और इसे दोनों हाथों से पकड़कर सर से बुलंद करते हुए पूरे जोर से अबू जहल की खोपड़ी पर दे मारा। अबू जहल का सर सरुलहान हो गया, खून से लहूलुहान हो गया। कुरैश ने तंज करते हुए कहा, ए अबू अमारा, तुम ऐसे नादान तो न थे, क्या तुम भी ईमान ले आए हो? ये एक फैसला कुन लम्हा था, हक की गवाही देकर इस पर कट मरने के लिए तैयार होने का, ये घट कर रह जाने का मौका था। हज़रत हमज़ा दिल की गहराइयों से जानते थे कि इनका भतीजा सच्चा है। वो एक लम्हा तोफ़त किए बगैर बोले, हाँ, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, वो अल्लाह के पास से सच्चा दीन लेकर आए हैं। साथ ही उन्होंने कुरैश को खबरदार कहा, ये तो थी कमान की मार, आइंदा चलेगी तलवार। सरदारी कुरैश पर एक हैरत ही छा गई। उन्हें खदशा लाहक हो गया कि ऐसे दिलेर लोगों के इस्लाम लाने के बाद मुसलमानों को दबाना मुश्किल हो जाएगा। नाज़रीन कराम, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के इस कदर दुश्मनी और एज़ारसानी के बावजूद इनके ऐसे अफराद की हिदायत की खसूस से आरज़ू रखते थे, जिनमें हक़शिनासी और ताकत भरपूर हो। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस तस्वीर और कुशादा दिली थी कि ऐसे अफराद की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने दुआएं किया करते थे। कुरैश के 2 आदमियों में आपको गैर मामूली फ़ायदा और साफ नजर आते थे। एक हद दर्जा ज़िद्दी और याश उमर बिन हशाम अबू जहल था, जो आए दिन आपके खिलाफ नतने मसूबे बनाता था। दूसरी शख्स
انتہائی بہادر اور جرار تھی۔ یہ 28 سالہ جیال نوجوان عمر بن خطاب تھے، دلیری و سپہ گری میں بھی مثال اور ہمت و بے باکی میں یکتا تھے۔ ایک دو واقعات ایسے پیش آ چکے ہیں جن سے ان کا دل کسی نہ کسی حد تک اسلام کی سچائی کو محسوس کرنے لگا۔ حضور کے اعلانیہ تبلیغ شروع کرنے سے چند دن پہلے وہ حرم کے صحن میں سو رہے تھے، کسی شخص نے آ کر ایک کے سامنے جانور قربان کیا۔ اتنے میں ایک نہایت زوردار آواز سنائی دی، کوئی کہہ رہا تھا، جس کا ترجمہ ہے، اے خلیج سن کامیابی کی بات، ایک فصیح و بلیغ آدمی کہتا ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ حضرت عمر کی حیرت کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، وہ آواز لگانے والے کو شک کرتے، تلاش کرتے، مگر ناکام رہے۔ اس کے چند ہی دنوں بعد مکہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا چرچا ہوا۔ ایک دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد الحرم میں نماز ادا کرتے ہوئے سورۃ الحاقہ کی تلاوت فرما رہے تھے۔ حضرت عمر چھپ کر سننے لگے۔ قرآن مجید کی صوتی و معنی حسن نے ان کے دل کو مول لیا، دل میں کہنے لگے، یہ تو واقعی شاعر ہیں۔ اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آیت تلاوت کی جس کا ترجمہ ہے، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں، تم بہت کم ایمان لاتے ہو۔ حضرت عمر حیران ہو کہ میرے دل کی بات ان کو کیسے پتہ لگی، یہ تو جادوگر ہے۔ دوسری آیت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت تلاوت کی، اس کا ترجمہ تھا، یہ کسی جادوگر کا کلام نہیں، تم بہت کم نصیحت پکڑتے ہو۔ حضرت عمر کے دل میں اسلام کی خیرات کا بیج اسی دن پڑ گیا۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام قبول کیا تو قریش میں جب حضرت حمزہ نے اسلام قبول کیا تو بڑی بے چینی تھی قریش میں۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کس طرح اسلام کو حرف بحرف مٹا دیں۔ ادھر جمعرات کی شب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی، بلا وجہ اللہ اسلام کو عمر یا عبد المطلب کے ذریعے قوت دے۔ ادھر قریش حضور کو قتل کرنے پر آمادہ ہو رہے تھے۔ حضرت حمزہ کو مسلمان ہونے ابھی 3 دن ہوئے تھے کہ ابو جہل کے بھڑکانے پر قریش کے جوشی انتقام کو ٹھنڈا کرنے کا بیڑا عمر بن خطاب نے اٹھایا۔ انہوں نے تلوار سنبھالی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے چل پڑے۔ راستے میں نعیم بن عبد الحطاب رضی اللہ عنہ نے جو خفیہ طور پر مسلمان لا چکے تھے، ان کے تیور دے کر پوچھا، عمر کہاں جا رہے ہو؟ بولے، محمد کے پیچھے جا رہا ہوں، جو قریش کے دانش مندوں کو بے وقوف قرار دیتا ہے، ہمارے معبودوں کو برا کہتا ہے اور ہماری جمعیت کی مخالفت کرتا ہے۔ حضرت نعیم نے کہا، عمر بہت غلط کام کرنے جا رہے ہو۔ اگر محمد کو قتل کرو گے تو بنو ہاشم، بنو زہیرہ کے لوگ تمہیں کہاں چھوڑیں گے؟ مگر حضرت عمر اپنے ارادے پر اڑے رہے۔ معاملہ زیادہ سنگین ہوتا دیکھ کر نعیم نے ذہن بدلنے کے لیے ان کی غیرت پر چوٹ کی اور کہا، عمر پہلے اپنے گھر کی خبر لو، تمہاری بہن فاطمہ، بہنوں سعید مسلمان ہو چکے ہیں۔ عمر جب بہن کے دروازے پر پہنچے تو اندر سے قرآن پاک پڑھنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یہ حضرت تھے جو گھر والوں کو قرآن مجید پڑھا رہے تھے۔ حضرت عمر نے زور سے دروازے پر دستک دی، بہن سے پوچھا، کون؟ جواب دیا، عمر۔ یہ سنتے ہی سب گھبرا گئے۔ حضرت حباب کو جلدی سے ایک کوٹری میں چھپا دیا گیا۔ پھر فاطمہ بنت خطاب نے دروازہ کھولا۔ عمر اندر داخل ہوتے ہی بہن اور بہنوئی سے پوچھا، تم لوگ کیا پڑھ رہے تھے؟ دونوں بولے، ہم تو آپس میں بات چیت کر رہے تھے۔ عمر نے گرج کر کہا، مجھے معلوم ہے کہ تم بے دین ہو چکے ہو۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، عمر بتاؤ، اگر حق تمہارے دین کے بجائے دوسرے دین پہ ملے تو کیا کریں؟ یہ سنتے ہی عمر سعد پر پل پڑے، انہیں نیچے گرا کر بری طرح مارا۔ ان کی بہن فاطمہ بنت خطاب نے انہیں اپنے شوہر سے ہٹانے کی کوشش کی تو انہیں اتنا زور کا تماچا مارا کہ ان کے منہ سے خون بھر آیا۔ فاطمہ نے روتے ہوئے بولی، خطاب کے بیٹے، تم جو چیز چاہے کر لو، ہم تو اسلام لا چکے ہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے رسول ہیں۔ بہن کے یہ جملے سن کر اور اسے لہو لہان دیکھ کر حضرت عمر کا دل پستی سے لگا، غصہ اتر گیا۔ وہیں چارپائی پر اوڑھے بیٹھ کر پوچھنے لگے، لاؤ دکھاؤ، تم کیا پڑھ رہے تھے؟ بہن نے کہا، تم ناپاک ہو، جبکہ اس کتاب کو صرف پاک لوگ ہاتھ سے لگا سکتے ہیں، پہلے غسل کرو۔ حضرت عمر نے غسل کیا، جسم کی میل کچیل کے ساتھ دل کی میل کچیل بھی بہہ گئی۔ اب بہن نے وحی کے اوراق سامنے لا کر رکھے، یہ سورۃ طٰہٰ کی آیات تھیں جو انہی دنوں نازل ہوئی تھیں۔ حضرت عمر آیات پڑھنے لگے اور دل میں ایمان کی روشنی اترتی لگی۔ آخر بےتاب ہو کر بولے، محمد کے پاس مجھے لے چلو۔ ان کی آواز سن کر حضرت حباب جو اب تک کوٹری میں چھپے تھے باہر نکل آئے اور بولے، عمر مبارک ہو، جمعرات کی شب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا مانگی تھی کہ الہی عمر بن خطاب یا عمر بن حشام کے ذریعے اسلام کو عزت دے، لگتا ہے وہ دعا تمہارے حق میں قبول ہو گئی ہے۔ حضرت عمر سیدھے صفا پہاڑ کے دامن میں ہر ارکم کے مکان پر پہنچے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ لگ بھگ ان 40 صحابہ کرام کے ساتھ جنہوں نے حبشہ کی طرف ہجرت نہیں کی تھی، ساری دنیا میں اللہ کے دین کو زندہ کرنے کی فکر میں مشغول تھے۔ ان میں حضرت ابوبکر، علی، حمزہ نمایاں تھے۔ حضرت عمر نے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، ابھی صحابی نے جھانک کر دیکھا اور بتایا، عمر تلوار سمیت کھڑے ہیں۔ اور حمزہ نے کہا، آنے دو، اگر نیک ارادہ ہوا تو بہتر ہے، ورنہ ہم اسے اسی تلوار سے قتل کر دیں گے۔ جب حضرت عمر کو گھر میں داخل ہوتے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان سے
कुछ कहने से पहले ही खड़े हो गए और उन्हें झंझोड़ कर कहा, ए उमर, क्या तुम अल्लाह की तरफ से ज़िल्लत और अज़ाब आने के लिए बाज नहीं आओगे? फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह, ये उमर बिन खुताब है, इलाही इसके ज़रिए दीन को इज़्ज़त दे। हज़रत उमर ने आज से अब रहा ना गया, बोले, मैं गवाही देता हूँ कि अब अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। ये सुनकर मुसलमान ने इतनी ज़ोर से नारे तकबीर बुलंद किया कि मक्का की हर गली गूंज उठी। हज़रत उमर ने इस्लाम लाते ही हजूर से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप खुला खुल्लम इस्लाम की तबलीग कीजिए। हज़रत उमर ने अगली सुबह मस्जिद हराम में जाकर कुफ़ार के सामने अपने इस्लाम का बरमला ऐलान किया। कुफ़ार इन पर झटर पड़े, ये अकेले इनसे लड़ते रहे, देर तक झगड़ा होता रहा, अगर कुफ़ार मायूस होकर पीछे हट गए। हज़रत उमर के इस्लाम लाने की खबर से पूरे मक्का में खलबली मच गई। अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाया करते थे, उमर बिन खिताब का इस्लाम लाना इस्लाम की फ़तह थी। हम इसके इस्लाम लाने से पहले काबा के पास आज़ाना नमाज तक नहीं पढ़ सकते थे। जब वो इस्लाम लाए तो उन्होंने कुरैश से लड़ाई की और काबा के पास नमाज अदा की। इनके साथ हमने भी नमाज अदा की। उन्हीं दिनों हबशा के महाजिन को खबर मिली कि कुरैश नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को सताने से बाज आ गए। ये बात इस तरह फैली कि एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हरम में दौरान नमाज तिलावत करते हुए सूरह नजम तिलावत फरमा रहे थे। ये पहली सूरत थी जिसमें आयत सज्दा नाजिल हुई थी। जब सूरत मुबारका के आखिर में आयत सज्दा पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दा किया तो मुसलमानों के अलावा मौजूद तमाम मुश्रिकीन पर भी ऐसी कैफियत तारी हुई कि वो भी सद्दे में गिर गए। हत्ता कि जिन्नात ने भी सद्दा किया। वाक़ई के रावी अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि फ़तक एक मुर्शिक उमिया बिन खलफ खड़ा रहा और एक मुट्ठी खाक उठाकर अपनी पेशानी इस पर रख दी। बाद में वो ग़ज़वा बदर में कत्ल हुआ। ये खबर इंतहाई गलबे के साथ इधर उधर फैल गई। चूँकि सूरह नजम में कुफ़ार के माबूदों लात, मनात और गज़ी का जिक्र है, इसमें कुछ अल्फाज बढ़ाकर कुफ़ार में अफ़वाह उड़ा दी कि नाउज़ुबिल्लाह, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके बुतों की तारीफ़ कर रहे हैं। इसके बरअक्स कुछ लोगों ने कुफ़ार को सद्दा करते देखकर या अफ़वाह फैला दी कि मक्का में सब हुज़ूर पाक के साथ सद्दा किया है और सब मुसलमान हो गए हैं। इस वजह से गलतफहमी फैल गई थी और वो लोग हबशा से वापस आ गए थे। ताहम हबशा से वापसी पर जब मक्का के करीब पहुंचे सहाबा कराम तो पता चला कि कुरैश की दुश्मनी बरकरार है और वो कोई गलतफहमी थी। अब इनमें से बाज़ तो वहीं से हबशा वापस चले गए, बाकी किसी न किसी वक्ती तौर पर कुरैश के किसी आदमी की पनाह में आ गए और मक्का में ही रहने लगे। ये सन हिजरी 6 चल रहा था। मुसलमानों के लिए अब ज़िंदगी पहले से ज़्यादा कठिन थी। ख़ुसूसन नजाश के पास अमन और सुकून के दिन गुजरने के बाद कुरैश का जुल्म और तशद्दुद बर्दाश्त करना मुश्किल नज़र आ रहा था। आखिर मुसलमान ने एक बार फिर हबशा जाने के लिए इजाज़त चाही तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशी से अता कर दी। साबिक महाजिन के साथ और भी बहुत से मुसलमान इस काफ़िले में शामिल हो गए, जिनकी तादाद 77 और मर्दों की 19 ख़वातीन तक जा पहुँची थी। नाज़रीन कराम, अब नबी सात का जिक्र करते हैं, या नबूवत का 7वां हिस्सा। जब कुरैश मक्का को मालूम हुआ कि हबशा हिजरत करने वाले मुसलमान अमन व अमान से रहने लगे हैं तो उन्हें सख्त गुस्सा आया। उन्होंने उमर बिन अलास और अब्दुल्ला बिन अबी रबी को सफ़ीर बनाकर शाह हबशा नजाश के पास ये मुतालबा देकर भेज दिया कि ये लोग बेदीन और फसादी हैं, उन्हें अपने मुल्क में ठहरने की इजाज़त ना दे बल्कि हमारे हवाले कर दी। नजाशी एक मामला फ़हम और तदाल पसंद आदमी था। इसने तरफा शिकायत सुनकर कोई फ़ैसला ना किया बल्कि मुसलमानों को दरबार में बुलाकर इस इल्ज़ाम के बारे में सफाई तलब की। तब हज़रत जाफ़िर बिन अबी तालिब ने मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हुए इस अजनबी देश में इस्लाम का तारुफ नहायत जामा और मौसर अंदाज में कराया और फरमाया, ये बादशाह हम पहले जाहिल थे, बुतों के बेजारी थे, मर्दात खाते थे, फहाशी बदअखलाकी रिश्तेदार से बदसलूकी के आदी थे। हम में से जो ताकतवर था वो कमज़ोर को हड़प कर जाता था। तब अल्लाह ने हमारे दरमियान एक रसूल भेजा जो हमारे ख़ानदान से हैं। हम इसकी नफ्स, सच्चाई, ईमान, शराफत और पाकदामी से खूब वाकिफ़ हैं। उन्होंने हमें दावत दी कि अल्लाह को यकता माने और इसका किसी को शरीक ना करे, अजीज़ रिश्तेदार से अच्छा बर्ताव करे, पड़ोसियों से सच्चा सलूक करे। उन्होंने हमें हराम खाने से मना किया, खून बहाने, झूठ बोलने, यतीम का माल खाने से रोका। जब हमने ये सुना तो इन पर ईमान लिया। इन बातों पर अमल करने की वजह से हमारी कौम हमारे पीछे पड़ गई और हम पर जुल्म के पहाड़ तोड़े। हम मौजूद होकर आपके मुल्क में इस उम्मीद पर आए हैं कि यहाँ हमारे साथ कोई जुल्म नहीं होगा। नजाशी ने जब ये सुना तो कुछ कहे बगैर जो कुछ वो बनी लाए हैं इसमें से तुम्हें कुछ याद है तो सुनाओ जो तुम्हारे नबी लाए हैं। तब हज़रत जाफ़िर ने सूरत मरियम की इब्तिदाई आयात पढ़कर सुनाई। नजाशी उसके दरबार में मौजूद पादी ये सुनकर इतना रोए कि इनकी दाढ़ियाँ आंसू से तर हो गई। नजाशी बोला, ये गुलाम मूसा का लाया हुआ कलाम एक ही मेहराब से निकले हैं। फिर इसने कुरैश सफ़ीरों से कहा, तुम चले जाओ, मैं उन्हें हरगिज़ तुम्हारे हवाले नहीं करूँगा। कुरैशी सफ़ीर ये सुनकर बड़े झाले। अगले दिन उन्होंने दरबार में एक और शिकायत लगाई, ये लोग ईसा बिन अम्नी मरियम में बड़ी बेअदबी की बातें करते हैं, उन्हें मंदा मानते हैं। कुरैशी सफ़ीरों का ख्याल था कि नजाशी ईसाई होने के नाते ये सुनकर बहुत गुस्से और तैश में आएगा और मुसलमानों को कत्ल किए बगैर नहीं छोड़ेगा। मगर नजाशी ने इस पर फिर तहकीक के लिए मुसलमानों को बुलाया। हज़रत जाफ़िर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वो अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल थे।
اس کی طرف سے بخشی ہوئی روح کے حامل تھے۔ وہ اللہ کا ایسا حکم تھے جسے اللہ نے کنواری حضرت مریم کے ذریعے خود بخشا۔ نجاشی سن کر ایک تنکا اٹھا اور بولا، حضرت عیسیٰ نے بھی اپنے بارے میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہا تھا۔ عرض یہ قریشی ناکام ہو گئے اور مہاجرین حبشہ میں امن و امان سے رہنے لگے۔ کچھ دنوں بعد نجاشی کے خلاف ایک دشمن اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے ایک چال کے ذریعے اس کو مارنا چاہا، پر مسلمانوں نے حق ادا کیا اور اس کو ناکام بنا دیا اور پورا نجاشی کا ساتھ دیا۔ اگرچہ حبشہ میں مسلمانوں کی آمد بظاہر چند پناہگزوں کی ایک ملک سے دوسرے ملک کی اطراف نقل مکانی تھی، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس طرح اپنی ابتدائی دور میں ہی اسلام ایشیا سے نکل افریقہ پہنچ گیا، اور وہ بھی اس خاموشی سے کہ دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کے لیے اس نقل و حرکت کی دیرانہ اثرات کا اندازہ لگانا مشکل ہو جاتا تھا۔ کرام یہ تو ہوا ہجری 567 یا نبی کی 567ویں سال نبوت۔ اب 8ویں سال پر نظر رکھتے ہیں جو محرم کا مہینہ تھا۔ حبشہ میں مسلمانوں کو ایک محفوظ ٹھکانہ میسر آنے نیز حضرت حمزہ، عمر فاروق جیسے بہادر افراد کے اسلام لانے سے قریش وقتی طور پر گھبرا گئے تھے، مگر جلد ہی ان کے اندر جذبۂ انتقام آ گیا تھا اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ اسلام کو مٹا دیں گے اور نعوذ باللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر کے اپنا ہدف حاصل کر سکتے ہیں۔ ابو طالب کو قریش کے ان ناپاک عزائم کی اطلاع ملی تو فوراً بنی ہاشم کے لوگوں کو جمع کیا، انہیں ہدایت کی وہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فوراً کسی محفوظ جگہ لے جائیں اور ارد پہرا دیں تاکہ کوئی آپ کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ قریش کو پہلے ہی یہ خطرہ تھا کہ ان کی ارادے کے راستے میں بنو ہاشم ہی سب سے بڑی رکاوٹ بن کر سامنے آئے گی، چنانچہ اب انہوں نے طے کیا کہ بنو ہاشم سے سماجی معاشرتی تعلقات ختم کیے جائیں اور انہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت ترک کرنے پر مجبور کر دیا جائے۔ انہیں مل کر ایک معاہدہ تحریر کیا جس کا خلاصہ یہ تھا کہ بنو ہاشم سے نہ نکاح، نہ رشتوں کا کوئی معاملہ، نہ ہی خرید و فروخت کی جائے گی، اور اس کو خانہ کعبہ میں لٹکا دیا کہ یہ ایک ہدف ہے۔ اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 48 سال تھی۔ سن رسیدہ ابو طالب نے بنو ہاشم کے گھرانوں کے ساتھ مکہ کی اس پہاڑی گھاٹی میں ڈیرا ڈال دیا جو ان کی خاندانی ملکیت تھی۔ اسے شعیب بنی ہاشم کہا جاتا تھا۔ محصور ہونے والوں میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ ان میں سے جو اسلام لا چکے تھے وہ دینی جذبے کے ساتھ ایمان نہیں لائے تھے، وہ خاندانی غیرت کے تئیں حضور کا ساتھ دے رہے تھے۔ صرف ابو لہب نے ساتھ نہ دے کر اپنی اسلام دشمنی کا ثبوت فراہم کیا اور بنو ہاشم سے الگ ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی اہلیہ خدیجہ رضی اللہ عنہا اور بچوں کے ہر گھاٹی میں فرد کش رہے۔ حضرت چچا حمزہ یہاں آپ کے محافظ، حضرت عباس بھی یہی تھے اور اسی گھاٹی میں عبداللہ بن عباس کی پیدائش بھی ہوئی تھی۔ بنو ہاشم کھانے پینے کا جتنا سامان لائے تھے وہ ختم ہو گیا تھا۔ کچھ ہفتوں میں اور فاقوں کی نوبت آ گئی تھی۔ معصوم بچے بھوک سے بلکتے تو ان کی رونے کی آوازیں دور دور تک سنائی دی تھی۔ قریش کا یہ سماجی معاملہ اتنا سخت تھا کہ بنو ہاشم کو مکہ کے بازاروں میں گزرنے تک سے منع کیا گیا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں اپنی بھتیجا بیگم، بچیوں، چچا حمزہ، عباس اور عباس کے عبد المطلب کے ساتھ وہیں تھے، اور اسی گھاٹی میں عبداللہ بن عباس کی بھی پیدائش ہوئی تھی۔ بنو ہاشم کے علاوہ دیگر بہت سے مسلمان بھی اس قید و بند میں شریک تھے۔ سعد بن ابی وقاص جو ہاشمی نہیں بلکہ بنو زہیرہ یعنی اولاد عبد مناف سے تھے، اسی گھاٹ میں بند ہو کر مصائب میں سب سے ساجی تھے۔ خود فرماتے ہیں ایک دن پیشاب کرنے بیٹھا تو زمین پر سرسراہٹ محسوس ہوئی، دیکھا تو اونٹ کی خشک کھال کا ٹکڑا تھا جو دھویا، جلایا، پیسا اور پانی میں لا کر بھونپ لیا۔ اس دن تک اسی طرح میں نے 3 دن گزارے۔ اس واقعے سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ گھاٹی کے محصورین کی فاقہ کشی کا کیا عالم تھا۔ فقط حج کے موسم میں جب کفار دشمنوں سے لڑنا حرام سمجھتے تھے، ان حضرات کو کچھ آزادی مل جاتی تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع سے فائدہ اٹھا کر حاجوں میں تبلیغ کرنے کے لیے نکل پڑتے تھے، مگر ابو لہب پیچھے لگاتار آوازیں کستا۔ اس دوران بنو ہاشم کے سوا جو دیگر مسلمان خاندان تھے وہ بھی اپنے گھروں میں ایک طرح سے محصر ہو گئے تھے۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں کہ آپ کی ایپیسوڈ آپ کو پسند آئی ہوگی اور یہاں تک تاریخ سمجھنے میں آپ کو بہت آسانی محسوس ہوگی۔ آگے کی ایپیسوڈ میں ہم روس و فارس کی جنگ اور قرآن کی پیشگوئی کا ذکر کریں گے، اور اس کے علاوہ آنے والے واقعات جس میں بنو ہاشم کے ساتھ اور سفر طائف کا دردناک واقعہ بھی بیان کریں گے، اور سودا حضرت عائشہ کے نکاح کے متعلق بھی پوری آپ کو تفصیل سے آگاہ کریں گے۔ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بائی آئیکن کو ضرور بتائیے گا۔ اللہ نگہبان۔